अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। ये 2 सफ़हात पर मुश्तमिल एक सिंध हाई कोर्ट का तहरीरी फ़ैसला है, हुक्मनामा है। कल जो समाअत हुई थी MQM लंदन के जो कारकुनान नज़रबंद हैं रैली निकाले जाने के जुर्म में, पादाश में, पहले उनकी गिरफ़्तारी हुई, FIR के बाद फिर ज़मानतें हुई और फिर उसी इल्ज़ाम में MPO के तहत उनको नज़रबंद कर लिया गया। सिंध हाई कोर्ट के जज जस्टिस अदनान इकबाल चौधरी और जस्टिस जुल्फ़कार अली सांगी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने कई सवालात उठाए थे। और क्या पूरी की पूरी सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़ चार्जशीट है या उसकी तलबी है सिंध हाई कोर्ट के सामने? इन्हीं 2 जजिस के सामने अदालत ने कौन कौन से नुकात उठाए हैं और कितना रिलीफ मिलने जा रहा है MQM लंदन के इन कारकुनान को, जिनमें आफ्ताब बकाई साहब भी शामिल हैं। तो ये 2 सफ़ात पर मुश्तमिल जो तहरीरी फ़ैसला है, ये जो ऑर्डर है, ये मैं आपको बता देता हूँ इसके अहम तरीन नुकात और कल क्या होने जा रहा है इस केस में, और कल क्या यकीनी तौर पर कहा जा सकता है कि ये MPO ख़त्म हो जाएगा। ये नोटिफिकेशन सस्पेंड नहीं बल्कि मुअत्तल नहीं बल्कि कलअदम करार पाएंगे। कल क्या होने जा रहा है आपको ये सारी सूरत-ए-हाल बता देता हूँ जी। पहले पैराग्राफ के अंदर तो अदालत ने वही जो नुक्ता कह लीजिए कि जो आफ्ताब बकाई साहब और दीगर कारकुनान की जानिब से जो वकला लीगल टीम थी वो उठाया गया था कि जी एक ही इल्ज़ाम है, यानी कि रैली निकालना, उसी में ज़मानत, उसी में MPO। तो अदालत ने एक अहम नुक्ता ये उठाया है कि 11 जुलाई और 12 जुलाई को होम डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन निकाले और कह लीजिए कि मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डिनेंस 1960 की सेक्शन है 3 ब्रैकेट में 1, इसके तहत, और ये कहा गया कि जी ऐसे अनासिर, ऐसे अफराद जो कि सड़क को बंद करने या ऐसा अमन व अमान की सूरत-हाल ख़राब करने के ज़बरे में आते हैं और वो सोसाइटी के लिए ख़तरनाक अमल हो सकता है और उनकी वजह से, लिहाजा ये ऑर्डिनेंस सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 के तहत ऐसे लोगों को नज़रबंद कर दिया जाए। ये IG सिंध की सिफारिश के ऊपर होम डिपार्टमेंट ने जारी किया। फिर कोर्ट पैरा नंबर 2 में ये लिखती है कि बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है, ये तमाम तर शवाहिद का जायज़ा लेने के बाद, कि जो FIR 9 जुलाई 2023 को दर्ज की गई थी वो डिटेनीस प्लस 40 और जो कह लीजिए कि अफराद उनके ख़िलाफ़ थी, और उसमें जो सेक्शन लगाई गई थी कोर्ट ने लिखा है 147, 149, 153A, 341 और 109 PPC। और ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि जी ये जो कारकुनान हैं या अफराद हैं, इनका ताल्लुक़ MQM लंदन से है और इन्होंने सड़क को बंद किया, हुकूमत के ख़िलाफ़ नारेबाजी की और बानी MQM के हक़ में नारे लगाए, और जो सड़क को बंद करना है वो नक्स आमा का बाइस बना और इनकी वजह से जो है वो शहरी जो है वो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, तो लिहाजा इनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर दिया गया। तो अदालत ने लिखा कि जो नज़र ये आता है, जो शवाहिद का जायज़ा लिया, कि मजिस्ट्रेट ने इन तमाम तर जो डिटेनी थे, जो इस वक्त डिटेनी हैं, इन सब की ज़मानतें मंजूर कर ली, और जब ज़मानतें मंजूर की और उनकी रिहाई का अमल आने लगा तो इन तारीख़ों में, जो कि मैंने तारीख़ें आपके सामने रखी हैं, 11 और 12 जुलाई इनको ये MPO नोटिफिकेशन हुए और उसके अजरा के बाद इनको गिरफ़्तार कर लिया गया और डिटेन कर दिया गया। तो कोर्ट ये कहती है कि जी हमने AAG सिंध यानी कि असिस्टेंट एडवोकेट जनरल सिंध से ये पूछा कि आप बताएं कि एक केस है PLD 2003 का, सुप्रीम कोर्ट 442 का, MPO का। इस हवाले से असिस्टेंट एडवोकेट जनरल सिंध ने ये कहा कि जी इसके तहत नक्श आमा का मामला हो तो हम उसको बंद कर सकते हैं, लेकिन कोर्ट ने ये कहा कि जब हमने उनसे ये पूछा कि सिंध हुकूमत मुतमईन करे कि जो सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 है MPO की, कि उसके तहत ये कैसे आ सकता है कि एक ही FIR में एक ही कंटेंट हो, उस इल्ज़ाम में या उस जुर्म की पादाश में ज़मानत हो जाए,
اور اسی الزام میں آپ ایک نیا نوٹیفیکیشن ایم پی او کا جاری کر دیں جس پر کورٹ یہ لکھتی ہے کہ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے جب کورٹ نے یہ سوال اٹھایا تو انہوں نے کہا کہ جی مجھے وقت دے دیا جائے اور میں جو سندھ حکومت اور جو حکام بالا ہیں ان سے پوچھ کر عدالت کو آگاہ کروں گا، جس پر عدالت نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم انہیں 2 روز کی مہلت دے رہے ہیں۔ عدالت نے ہوم سیکرٹری کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے، یہ میں آرڈر پڑھ کے بتا رہا ہوں آپ کو، اور ساتھ میں اے جی سندھ کو یہ کہا ہے، ہوم سیکرٹری کو کہا ہے کہ وہ یہ بتائیں کہ یہ جو نوٹیفیکیشن ہے، یہ جو اس نوٹیفیکیشن کا جو اجرا ہوا اس کو جو سندھ کیبنٹ ہے اس کی یعنی کہ اس کی منظوری شامل ہے یا نہیں ہے، اور یہ بھی بتائیں کہ مصطفیٰ امپیکس کیس تھا پی ایل ڈی 2016 کا، سپریم کورٹ 808 کا، کیا اس کے تحت یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا جا سکتا ہے؟ اور ساتھ ہی عدالت نے آئی جی سندھ کو بھی کہا ہے کہ وہ اسپیسیفک ایک جواب اپنا دیں جس میں وہ یہ بتائیں کہ کون کون سا شہری جن کو ایم پی او کے تحت نظر بند کیا گیا ہے کہاں کہاں پر رکھا گیا ہے، اور ساتھ میں عدالت نے آئی جی سندھ سے بھی کہا ہے کہ وہ بھی اپنی رپورٹ جمع کرائیں۔ یعنی کہ یوں کہہ لیجئے کہ جو محکمہ داخلہ سندھ ہے اور آئی جی سندھ آفس ہے، کورٹ نے کل ان کو طلب کر لیا ہے اور ان سے کہا ہے کہ یہ جامع جواب جمع کرائیں کہ کیا جو نوٹیفیکیشن ہے ان کی قانونی پوزیشن بنتی ہے یا نہیں، کیونکہ کورٹ نے کل یہ سوال اٹھایا تھا جس پر اے جی اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل سندھ عدالت کو مطمئن کرنے میں ناکام تھے۔ عدالت نے کہا تھا کہ یہ جو پاور ہیں جس سیکشن کے تحت آپ نے ایک آئی جی لکھتا ہے ہوم ڈپارٹمنٹ کو اور سفارش کرتا ہے وہ کالعدم قرار پائے ہیں، تو کیا آئی جی کی جو ایکسرسائز ہے تو یہ کس طرح قانونی پوزیشن ہو سکتی ہے؟ تو کورٹ نے یہ کل میٹر یہ رکھا ہے، پوری کی پوری یوں کہہ لیجئے کہ جو ہرارکی ہے، ٹاپ ہرارکی ہے اس نوٹیفیکیشن کے ساتھ یا سے جڑی ہوئی ہے، ان سب کو کل کورٹ نے طلب کر لیا ہے۔ یہ ایک بڑی پیش رفت ہے، تو نظر یہی آ رہا ہے جو ان کی جو لیگل ٹیم ہے، جتنے کارکنان نظر بند ہیں ملزمان، ان کی لیگل ٹیم یہ کہہ رہی ہے کہ اس آرڈر کے تحت تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کل یہ سارے کے سارے جو نوٹیفیکیشنز ہیں 2 جن کے تحت کارکنان کو نظر بند کیا، کل کورٹ نے ایک اہم سوال یہ اٹھایا تھا کہ ایک تفتیشی افسر کو یہ کیسے پتہ چلا کہ جو 14-15 کارکنان ایم پی او کے تحت نظر بند ہیں اور ان کے علاوہ جو 40 اور ہیں وہ بھی یہی کارکنان ہیں، ان کو شکلیں بھی یاد تھی، ساری چیزیں یاد تھیں۔ تو کورٹ نے کل سیریس لیا ہے اس ایشو کو اور یہ کہا ہے کہ یہ بنیادی انسانی حقوق کا معاملہ ہے، آپ ایک ہی جرم کے اندر ایف آئی آر پھر اس میں ضمانت پھر کیسے ایم پی او کے تحت نظر بند کر سکتے ہیں؟ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کل جب اس کیس کی سماعت ہوگی صبح 9:30 بجے عدالت نے کہا ہے کہ آپ سب حاضر ہو جائیں اور اس پہ اسپیسیفکلی کورٹ کو مطمئن کریں کہ یہ ایم پی او آپ نے کیسے جاری کیے۔ تو یہ کل 2 صفحات کا جو آرڈر آیا ہے آج ملا ہے اور اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ آپ کا اس سلسلے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک کرنٹ افیئرز ود بلال فیس بک پیج یا یوٹیوب چینل کو لائک، سبسکرائب، فالو نہیں کیا تو براہ کرم کر لیجیے گا۔ خدا حافظ۔